अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो को सलामत रखे, अल्लाह पाक तो को अपनी हिफ्ज़ व अमान विच रखे। हाज़िर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाले एक निहायत अफसोसनाक वाक़ये दे नाल। यकीन करो सोशल मीडिया ते ॾिठी खबर तुसां दोस्तां भी ॾिठी होसी कि सिर्फ 30 रुपए के पिछों छोटा जहा रौला पिए तो दो नौजवान सके बिरा शहीद थी गए, दुनिया तो चले गए। सो ॾिठो सी ये दो बिरा हैं जिहड़े कसूर का एक नवाही इलाका है, रत्ती पिंडी जेको छॾींदा आहिनि। ये रत्ती पिंडी ते रहण वाले हैं दूए बिरा। वॾा बिरा शादीशुदा है, 4 उसके बच्चे हैं। एक भाई का नाम राशिद है तो बे बिरा का नाम वाजिद है। लाहौर गए वदे हैं, लाहौर चों वापस कसूर आते पैन अपने इलाके दे विच। उतों रवाना थे रेवंड जेडे पहुंचन उत्थे एक छोटा स्टाप है जिंदा नाम है वस्ती बंब। वस्ती बंब के विच उतां सोचा इन्ना कि यार घर वेंदे पे चलो बच्चों वास्ते कुछ खावण दी गिदी वञूं। बे पैसे ने को बधे हैं तो एक 100 रुपया जड़ा इन्हां दी जेब दे विच खुला वधा है। इन्हां आख्या चलो बे जड़ा ना केले गिनूं जा। इन्हां केले वाले को आख्या यार दर्जन केला दा दे। उस केले दिते, इन्हें 100 रुपया दिता। उस आके भाईजान 130 रुपये किलो हैं, 30 रुपये बह जाओ। उन्हें आख्या यार ये 5000 रुपये ही भी तो अपने 30 कट के। उस आख्या हूँ मैं 30 रुपये के पिछू मैं सारा बाजार फिरा वदा 5000 रुपया खुला करावा, मैं खुले दो। उन्हें आख्या भाईजान इन जो को ना खुले कितों दो। बस उन्हें आख्या चलो इवें कर बई तू 30 दे केले कट के। उस आख्या 30 का कोई हिसाब नहीं बनता, किवें मैं केले कट गिना भी तू 30 दे। तकरार थीवण लग गई है। उन्हें आख्या चलो इवें कर भाई ये केले अपने वापस गिनी, सबको 100 रुपये वापस कर दे। उस आख्या बज वञो कोई शाही वापस को नहीं। तू ना आख्या यार ये कोई तू कि दुकानदार है किवें गाल करें तू ते को आखा से बिसार को 100 रुपये सब 100 दे केले दे जा, सब तू दर्जन न दे। मुँह आख नहीं ये बजड़ा ना हूँ जिमें दर्जन तो आखन दर्जन आखन बस मैं को 130 दो। इतों तू तकरार वधी है, हाथ पाई ते गाल आ गई है। जिला वक्त रेड़ी वाला है गिरफ्तार थी गई, तैमूर ना आयस। इनके कोई दोस्त रिश्तेदार नाल ही जड़ा ना है ग्राउंड है तो क्रिकेट खेलते खड़े हैं, बैट उन्होंने कोल है। उस रिंग किते अपने दोस्तों को रिश्तेदारों को कि तुसा मेरे को रेड़ी थी आओ बाजार पहुँचो, मैंने लड़ाई थी गई है। वो आ गए, उन्हें सूरत हाल को समझण की कोशिश ही नहीं की थी भी रोला क्या है, मसला क्या है। उन्हें आके ते बैट जिमें क्रिकेट वाले हैं उन्हें बैटों के नाल मारना शुरू कर दिता। कितना जुल्म है यार। उतना बे लोग भी हैं वीडियो बनाने वाले देखने वाले, छुड़ावन की कोशिश कहीं भी नहीं की थी। तुम आप वीडियो देख न तो को आपको पता लग वैसे। उस तो बाद ये दूए बिरा बेहोश थी गए। छोटे बिरा को इवें थोड़ा एक होश है, वो उठी के बैठे। उस अपने बड़े बिरा का सिर अपनी झोली दे विच रखा। मदद वास्ते लोगों को आखा यार मेहरबानी करो 15 ते कॉल करो, 1122 ते कॉल करो, वो सारी कोई हेल्प करो। इतने तक एक बदबख्त इंसान जिंदे हथें बैठ आई उस आके ते बड़ी शिद्दत नाल बैठ उसको इत्था पिछू मारा जड़ा कि बहुत शदीद जरा भाई उदस सी बेहोश थी गई।
چھوٹا بھائی بھی. عوام کوشش کیتی ہے 1122 تے والعالم دیر نال پہنچن کہ جڑا حساب ہی ہے ہسپتال گئے گئے انہوں کو تو انہاں آخیا بھائی ایک بھائی جڑا انہاں دا بڑا میرا خیال ہے وہ فوت تھی گیا اللہ کو پیارا تھی گیا بیا پھرا کومے دے وچ لگا گیا. ڈاکٹراں کہ اس دا بھی دماغ جڑا ہے نا کم نہیں کریں دا پیا تقریباً ڈیڈ تھی گیا. تساں کوئی بھی اچھی بری خبر دے منتظر روائے اساں کوئی بھی تسلی تو کو نہیں دے سکتے. اور کچھ تو دسیں دے پہنے کو نہ لاہور شفٹ کیتا ہے. ایک پھرا تو اللہ کو پیارا تھی گیا کل ان کا جنازہ ہے. ایک اج فوت تھی گئی جڑا قومے دے وچ ہے وہ اج فوت تھی گئی وہ اج اللہ کو پیارا تھی گئی. ایڈو شہید ہیں چھوٹے چھوٹے بچے یتیم تھی گئے. تو اندازہ لو یار جڑے گھر دے وچ دو سکے بھرا نوجوان اس دنیا تو چلے ونجن اس گھر دے کے حالات اس قیامت دا منظر ہے. جنازے دے وچ ہزاراں دی تعداد نال لوگ ہیں جڑے غم دے وچ ہیں تے غصے دے وچ بھی ہیں. بہرحال پولیس والا ہمت کی تھی کہ اس دے قاتل تیمور کو گرفتار پولیس والا کر کے دیں. ہوں اکثر عوام دا مطالبہ یہ ہے کہ انہاں کو CCD دے حوالے کیتا ونجے اسپیشل کیس ہے انہاں دے حوالے کیتا ونجے. یہ سارے عدم برداشت ہے. 30 روپے دی کو گال آئی 150 تا اساں اپنے بچوں کو جیب خرچی دے دینے ہیں کہ ہاں یہ جیب خرچی وے کوئی ویلیو ہی کو نہیں. 30 روپے دی کیڑی ویلیو ہے یار کہ دو قیمتی جانا لگیا گئے 4 بچے یتیم تھی گئے. ایک والد دے 2 بازو کٹے گئے. ایک بڑھڑی ماں دا آسرا لگا گیا. بھینی دا مان ٹوٹ گیا. کیا یہ درندے CCD دے مقابلے دے وچ پار کرن دے قابل نہیں؟ بس ساری عوام آدھے جی CCD والے زیادتی کریں کوئی زیادتی کو نہیں. یہ جن درندہ نال یہ سلوک ہونا چاہیے جنہیں ذرا ہی نہیں سوچا. جڑے بیٹھ جا کے انہوں کو پوچھے بے تھوڑا بھی بس رولا ہے تو سا کم از کم آ کے گال تو پوچھو پرلے کو یار گال کے ہے انہوں کو پوچھو بھائی جان تو سا کیوں رولا کریں دے پہوے مسئلہ کے ہے. انہیں بھی تو پوچھنے دی کوشش ہی نہیں کی تھی. انہیں صرف مارن دی کوشش کی تھی. بیٹھن نال یار ایک بندے کو بیٹھ نال مارنا شروع کر رہے ہیں. انسان اج کل کس حسان ہے قوت برداشت کو نہیں انسان دے بیچ اج کل اتنی مڈے گنو یہ عدم برداشت ہے نا. اصل سارے جڑے قوانین تہین عمل درآمد کو نہیں تھیندا پیا. یہ جڑے کیس آندے انہاں دا تا 1 مہینے دے وچ فیصلہ تھی ہونا چاہیے. فوری فیصلہ تے فوری انصاف ہونا چاہیے تاکہ جرائم دی ریشو کم تھی وے لوگوں کو عبرت حاصل تھی وے. لیکن ساریاں عدالتاں دے وچ ایک طریقہ کار ہے اس دے مطابق عدلیہ چل دی ہے. یہ جن کیس ایڈیشنل سیشن جج کو یا سیشن جج صاحب کو وینن سزا تھی وینن اپیل دا حق ہے ہائی کورٹ ات وقت اپیل دا حق ہے سپریم کورٹ کوشش کریں کہ ملزم پارٹی گواہاں کو مول خرید کرن دی فیک ثبوت بناون دی کچھ عرصے بعد بری تھی کہ بہر آویں انصاف نہیں ملتا. اس ٹائم مقتول پارٹی جڑی ہوندی ہے یہ قانون کو ہاتھ گھنن واسطے مجبور تھی ویندی ہے. یہ جائیں فیصلے دستی تھی ہونے چاہیے. یقین کرو اگر انہاں کو
दस्ती सज़ा देवना शुरू कर रहे हैं ना। कोर्ट बढ़ाया वञे, जिमें हुण CCD अगर बन सकती है तो एक स्पैशल कोर्ट भी बन सकता है कि ये जिहड़े मुजरिम हैं जिन्हां को CCD गिरफ्तार करे, स्पैशल कोर्ट दे विच वञन, उत्थों फैसला थी वे दस्ते उत्थां सिर्फ ये CCD वाले केस जिहड़े हैं उस अदालत दे विच वञन, सिर्फ CCD वाले केस वञन, मुजरिम को पेश करन, दस्ती फैसले थी में दस्ती सज़ा मिले। मेरे ख्याल रेशो घट वैसे इन्हां अदालतों के 3-3 साल लग गए हैं। हुण तो आप अंदाज़ा लो जिन्हों के घर दे 2 जवान लगे गए, छोटे छोटे बच्चे यतीम थी गए, जन एक केस लड़सन, क्या वो केस मुफ्त लड़ा वैसी, कोई वकील उन्होंने केस मुफ्त लड़सी, क्या उन्हें तरीक़ा तो नहीं बजना, क्या उन्हें वकील नहीं करना, क्या उन्हें अपीलों के विच नहीं बजना। लखां रुपए खर्च थे सन, लखां रुपए। एक तो औलाद गई, दूजा रिज़्क ही गया, जिहड़ा वालिद लगा कि 4 छोटे छोटे बच्चे हैं। हुण बाकी जिहड़े घर दे अपराध हैं उन्हां दी कफालत करे सन या वो केस लड़सन, उन्हां कोल इतनी गुंजाइश को नहीं मजदूर बंद कि वो केस लड़न, इतने महंगे महंगे वकील करन, कित्थों करन। कोई है इसका हल? वैध हल इसका CCD है, या कोई हल ही को नहीं इन्हां दा। हकीकत है वातादन जी CCD नाजायज़ मारन, CCD नाजायज़ यो कीता है यार। CCD वाले क्या करन? ये जिहड़े मुजरिम हैं चिट्टे ॾींहं को कत्ल कर लेंदे बंदे को, क्या इन्हां को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए? सारे कोर्ट कचहरी दे तक अपना एक तरीक़ाकार है, एक ला है, उसके मुताबिक उन्हें चलना है। उन्हें जिहड़ा फैसला करना है, शवायद इकट्ठे थी सन, गवाहियाँ थी सन, उसके मुताबिक उन्हें कोर्ट फैसला करना होंदा, जिहदे विच अच्छा खासा टाइम लग वैंदा है ते अच्छा खासा पैसे खर्च थी वैंदा है। अल्लाह पाक इन्हां ॾोहां फिरावां को जन्नतुल फिरदौस विच आला मकाम अता फरमावे, लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमावे। असां तो दुआ कर सकते हैं ते अल्लाह पाक इन्हें भटके हुए लोगों को सिरात मुस्तकीम दे चलण दी तौफीक अता फरमावे ते ये दरिंदा को अल्लाह पाक इबरत दा निशान बनावे। सारी तय दुआ है। मिलसूँ दोस्तों कल इंशाअल्लाह का नई वीडियो देना। कल तक अपने बिरा मलिक हमीद को इजाज़त, रब सोने दे हवाले। अल्लाह हाफिज़।